190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत का बानी पीटीआई को रिहा करने का भी हुक्म। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने गुज़श्ता रोज फैसला महफूज किया था। ऑपोजिशन लीडर की तकरीर रोने धोने के सिवा कुछ नहीं। ऑपोजिशन अपनी जिम्मेदारी भूल चुकी है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में ऑपोजिशन को हुकूमत से डायलॉग का मशवरा। मजीद कहा, ऑपोजिशन की तनख्वाह तब हलाल होगी जब वो पार्लियामेंट में मुस्बत किरदार अदा करे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि सदर जरदारी की तकरीर शॉर्ट एंड स्वीट थी। सदर ने डायलॉग की बात जाती मफाद के लिए नहीं की। बिलावल भुट्टो की तकरीर के दौरान ऑपोजिशन का शोर शराबा। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में गवर्नर फैसल करीम कुंडी का दाखिला बंद। वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने अपने ही सूबे के गवर्नर की आमद पर पाबंदी लगा दी। गवर्नर की रिहाइश का तहवील में ले ली। गवर्नर अब खैबर पख्तूनख्वा हाउस में एनेक्स इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। मुतल्लिका स्टाफ को आगाह कर दिया। पाकिस्तान के मिसाइल निज़ाम में एक और शाहकार का इजाफा। पाक फौज का फतह 2 गाइडेड रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजुर्बा। ISPR के मुताबिक 400 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बनाने वाले फतह 2 किसी भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम को नाकाम बनाने की सलाहियत रखता है। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने फतह 2 के तजुर्बे का मुशाहिदा किया। जदीद तरीन नेविगेशन सिस्टम का हामिल फतह 2 गाइडेड रॉकेट सिस्टम पाक फौज के आर्टिलरी डिवीजन में शामिल होगा। सदर, वजीर आजम, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, सर्विसेज चीफ्स की जानिब से मुबारकबाद। महंगाई की चक्की में पिसे सार्फिन हो जाएं तैयार। बिजली फिर महंगी करने की तैयारियां। लेस्को समेत बिजली की तकसीमकार कंपनीज ने फी यूनिट 4 रुपये 16 पैसे इजाफा मांग लिया। बिजली के टैरिफ में इजाफे के लिए दरख्वास्त आए। CPPA की दरख्वास्त पर नेपरा ने 23 मई को समाअत की। नेपरा की जानिब से मुजवजा 7 कीमतों की कैटेगरीज पर समाअत की जाएगी। अब आपको सबूत तराजू में शवाहिद देने पड़ेंगे कि किसने मदाखलत की, क्योंकि मदाखलत की और के शवाहिद आगे हम आपके साथ खड़े। नो वर्क इज डन टिल द पेपर वर्क इज डन। नो वर्क इज फिनिश्ड टिल द पेपर वर्क इज डन। कोई भी काम खत्म नहीं होता जब तक कागजी कार्रवाई पूरी ना हो। तो अब अभाम बढ़ रहा है, शक व शुबात लोगों के दिलों में आ रहे कि इसके पीछे मंतक क्या है। किसी पर इल्जाम लगाने से काम नहीं चलेगा। सेनेटर फैसल वाडा की कड़ी तनकीद। कहते हैं सबूत देने पड़ेंगे कि किसने मुदाखलत की। कोई पेपर वर्क है तो फराहम किया जाना चाहिए। लोगों के दिलों में शकूक व शुबहात पैदा हो रहे हैं। 15 रोज गुजरने के बावजूद रिकॉर्ड नहीं दिया जा रहा। जज दोहरी शहरियत के साथ कैसे बैठे हुए हैं। कराची का 40% कोटा जाली डोमिसाइल बनाकर ले लिया जाता है। नौकरियों के लिए कहा जाता है कराची और हैदराबाद वाले जहमत ना करें। मुस्तफा कमाल ने कौमी असम्बली में आवाज उठा दी। कहा, कराची की जामियात बेरोजगार पैदा करने वाली फैक्ट्रियां बन गई हैं। शहर को पानी नहीं मिलता। 8000 का टैंकर खरीदने पर आधे घंटे में पहुंच जाता है। कराची में हर तीसरे दिन कोई बच्चा गटर में गिरकर मर जाता है। सदर जरदारी को हमेशा मुस्बत पाया है। पाक फौज का एक और बहादुर सपूत मादरे वतन पर कुर्बान। दहशतगर्दों की फायरिंग से मेजर बाबर खान धरती की हिफाजत करते जामे शहादत नोश कर गए। मियांवाली से ताल्लुक रखने वाले मेजर बाबर खान शहीद यूरोप में ऑपरेशन की क़यादत कर रहे थे। सिम्बाजा के इलाके में ऑपरेशन के दौरान 3 दहशतगर्द हलाक हुए। मेजर बाबर शहीद की नमाज जनाजा यूरोप कैंट में अदा की गई। नमाज जनाजा में आला फौजी, सिविल अफसरान, अवाम और सिविल इंतजामिया के नुमाइंदों की शिरकत। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला पंजाब समेत सियासी क़यादत की जानिब से शहीद मेजर बाबर खान के अहले खाना से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। कहा, मेजर बाबर खान ने बहादुरी से लड़ते हुए कीमती जान वतन पर निछावर की। शहीद को खराज अक़ीदत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खराज तहसीन। ट्वीट में कहा कि कोई तो है जो हमारे किसानों के मेहनत और लगन को सही मानों में समझता है। गन्नों खरीदारी का हदफ 18 लाख टन करने को शहबाज शरीफ का किसान दोस्त इकदाम करार दिया।
عوام کو ڈومیسائل اور برتھ سرٹیفکیٹ اب گھروں پر ملیں گے۔ پنجاب میں مریم کی دستک منصوبے کا آغاز، نمائندوں کی رجسٹریشن شروع کر دی گئی۔ نمائندے گھروں میں جا کر فارم پر کرنے سے لے کر دستاویزات کی حتمی ترسیل کے ذمہ دار ہوں گے۔ ہوم ڈیلیوری کا پائلٹ پروجیکٹ لاہور سے شروع ہوگا۔ شہری دستک فیسیلیٹیٹر ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے رجسٹریشن کرا سکیں گے۔ نان فائلرز کے بینکوں سے 50,000 روپے سے زیادہ رقم نکالنے پر مزید ٹیکس لگے گا۔ ایف بی آر کے نان فائلرز کے کیش نکلوانے پر ٹیکس کی شرح 0.9% کرنے کی تجویز۔ ایڈوانس ٹیکس کی مد میں سالانہ 15 ارب روپے سے زائد ٹیکس اکٹھا کرنے کا تخمینہ۔ ایف بی آر حکام آج IMF وفد کو ٹیکس اصلاحات پر بریفنگ دیں گے۔ سندھ میں سورج آگ برسانے لگا۔ لاڑکانہ میں درجہ حرارت 45 ڈگری ہو گیا۔ درجہ حرارت 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ کراچی میں درجہ حرارت 37 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہ سکتا ہے۔ لاہور میں بھی موسم شدید گرم، پارہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، تھرپارکر، عمرکوٹ، ٹھٹھہ اور بدین میں آج چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ بلوچستان کے وسطی اضلاع میں رات کو بارش کا امکان۔ غزہ پر اسرائیل کی جارحیت رک نہ سکی، اسرائیلی فورسز کے وحشیانہ حملے جاری۔ شمالی غزہ میں اسرائیلی فوج نے بے گھر افراد کے مراکز کا محاصرہ کر لیا۔ جبالیہ اور جنوبی رفح کے علاقوں میں اسرائیل کی شدید بمباری۔ 24 گھنٹے کے دوران مزید 82 فلسطینی شہید ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے اب تک شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 35,173 ہو گئی۔ اسرائیلی حملوں میں 79,000 سے زائد زخمی۔ فلسطینی مزاحمتی گروہوں اور اسرائیلی فورسز کے درمیان جھڑپوں کے بعد 4,50,000 سے زائد فلسطینی رفح گھر بار چھوڑ کر دوسرے علاقوں میں نقل مکانی کر گئے۔ امریکی ریاست ساؤتھ ڈکوٹا کی گورنر نے تربوز کی فروخت پر پابندی لگا دی۔ گورنر نے تربوز کے سبز چھلکے، سرخ گودے اور سیاہ بیجوں کو فلسطینی پرچم کی علامت سمجھتے ہوئے پابندی لگائی۔ دوسری طرف فلسطین کے حامی کارکن سڑکوں پر تربوز کے ٹکڑے تقسیم کر رہے ہیں۔ مل جل کر رہنا چاہیے، پاکستان سمیت دنیا میں آج خاندانوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ فیملی ڈے منانے کا مقصد خاندان کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ پاکستانی اداکارہ یشما گل کی بھارتی اداکار کے پیغام پر خوشی کا اظہار کرنا مہنگا پڑ گیا۔ بھارتی اداکار طاہا شاہ نے حال ہی میں بلاک بسٹر بھارتی نیٹ فلکس سیریز میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ یشما گل نے بھی میسج بھیج کر اداکار کی شاندار پرفارمنس کی تعریف کی، جس پر صارفین کو اداکارہ کی یہ حرکت پسند نہیں آئی۔ یشما گل کو سوشل میڈیا پر شدید تنقید کا سامنا۔ اداکار، دانشور، ڈرامہ نگار اور پروفیسر شعیب ہاشمی کو پچھڑے ہوئے 1 سال بیت گیا۔ پی ٹی وی کے لیے کئی کامیڈی سیریل لکھے، بچوں کی تعلیم کے لیے پروگرام اکڑ بکڑ، سچ گپ، ٹال مٹول اور باؤ ٹرین بہت مقبول ہوئے۔ شعیب ہاشمی نامور شاعر فیض احمد فیض کے داماد تھے۔ اور طنز و مزاح کو نیا اسلوب دیا، اداکاری جاندار، ڈائیلاگ بے مثال۔ اداکارہ بشریٰ انصاری کو مداحوں کی جانب سے سالگرہ مبارک۔ ٹیلی ویژن کی مقبول ترین اداکارہ نے جو بھی کردار نبھایا اسے امر کر دیا۔